अदालती नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद है मक्का टेरेस में। मक्का टेरेस में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से जो अदालती हुक्म के बाद जो है जो गैर कानूनी जो पोजीशन है, जो वेंट सिस्टम जो बहाल किया जा रहा है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये वो सिस्टम जहाँ पे मैं आपको पूरा दिखा रहा हूँ। ये यहाँ से जो है गैर कानूनी जितना भी पोर्शन उसको खाली कराया जा रहा है, क्योंकि इसमें हमने देखा कि कई गैलरियां हैं। ये पूरी जो मंजिला है वो 5 मंजिला है, जिसको गैर कानूनी पोर्शन जहाँ पे भी है वो आप देख सकते हैं। ये पूरा मलबा नीचे पड़ा हुआ है। तो अब जो गैर कानूनी हिस्सा है विंड सिस्टम का, उसको खाली कराने के लिए सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से कार्रवाई कर ली गई है। आज जो अदालत में समाअत हुई उसमें ये कहा गया कि जो गैर कानूनी पोर्शन है उसको जल्द से जल्द गिरा के उसकी 1 माह में जो है वो रिपोर्ट अदालत में जमा करा ली जाए। उसके बाद जो है वो आप देख सकते हैं कि ये पूरा हिस्सा जहाँ पे आपको मैं दिखा रहा हूँ, अंदर से भी जो है वो कई जगहों पे जो है वो सिस्टम पूरा आप देख सकते हैं पूरा खाली करा लिया गया है। तो मैं आपको अंदर के मनाजिर भी दिखाऊंगा और बाहर के मनाजिर भी दिखाऊंगा कि अंदर के मनाजिर क्या हैं, बाहर के मनाजिर क्या हैं। और मक्का टेरेस के हवाले से कई दिनों से ये चल रहा था कि किस दिन जो है मक्का टेरेस की गैर कानूनी जो पोर्शन है उसको गिराया जाए। बिल आखिर जो है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से अदालत के अहकाम के बाद काम शुरू कर दिया गया है। अब ये है वो जगह जहाँ पे मैं आपको लेके चल रहा हूँ, जहाँ से अंदर से मैं आपको दिखाऊंगा कि कौन सी वो तो ये है गैर कानूनी हिस्सा जिस पे अदालत की जानिब से पूरी कार्रवाई करने का हुक्म दे दिया गया। इसमें कुछ कमरे हैं और साइड के जितने भी रूम हैं वो मुतासिर हो रहे हैं, और दूसरे जितने भी विंड सिस्टम ये ऊपर का जितना भी साइड का होगा उसको गिराया जाएगा। अदालत ने हुक्म दिया है कि गैर कानूनी जो भी पोर्शन होगा विंड सिस्टम को उसको बहाल कर लिया जाए। अब मैं पहुंच चुका हूँ छत पे। तो छत पे मैं आपको दिखाता हूँ कि ये है वो जिसको गैर कानूनी पोर्शन जिसको गिराया गया है। घूमते फिरते की पेज को जो है वो लाइक करें। ये देखें, ये है वो जहाँ से मैं आपको बस घूमते फिरते के पेज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और आज घूमते फिरते मक्का टेरेस पे पहुंचा हुआ है, तो आपको दिखा रहा है मक्का टेरेस की पूरी सूरत हाल। एक ये हिस्सा जाएगा, एक जो मजदूर बैठे हुए इस साइड का हिस्सा जाएगा, क्योंकि अदालत की जानिब से हुक्म दिया गया है कि गैर कानूनी जो भी पोर्शन है उसको जल्द से जल्द खाली कराया जाए। 1 माह में रिपोर्ट जमा करानी है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को। अब देखते हैं कि कितने दिनों में ये रिपोर्ट जमा हो जाएगी। बस घूमते फिरते के पेज को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि ये वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। तो कुछ हिस्सा जो मैं नीचे से आपको दिखा के आया था वो दोबारा यहाँ से दिखा रहा हूँ। ये जो है वो गिरा लिया। बस ये कहेंगे कि जहाँ पे गैर कानूनी तमीरात हो तो लोगों को अब जो है जहाँ पे बिल्डिंग बने वहाँ पे देखना चाहिए, उसके बाद ही जो है वो इसको फ्लैट खरीदना चाहिए। क्योंकि मंजूर शुदा जो कई बिल्डिंग्स जो है अफसरान मिली भगत से पता ही नहीं चलता, तो बिल्डिंग बन जाती है, बाद में पता चलता है कि ये बिल्डिंग गैर कानूनी है। इसलिए जो है वो शहरियों को ये अपील है कि अब बिल्डिंग जो भी लें वो देख के लें बस, क्योंकि अब तो शहरी खुद ही सोचना शुरू हो गए हैं। तो ये पूरा गैर कानूनी पोर्शन इसको गिरा लिया गया। क्या कहेंगे आज जो मक्का टेरेस के हवाले से बड़ी अहम समाअत हुई, उसमें क्या क्या जज साहब ने जो है वो हुक्म दिया है, और 1 माह के बाद जो है रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दिया है, और SPSC की जानिब से भी जो आज पेश हुए उसमें क्या क्या कहा गया है इस पूरी समाअत में? देखिए, आज सिंध हाई कोर्ट के जज हैं जस्टिस सैयद हसन अजहर रिजवी, उनकी सरबराही में ये 2 रुकनी बेंच था जिसमें ये केस की समाअत हुई है।
بلڈر بھی موجود تھے، محمد وسیم شیخ ان کا نام ہے، ایس پی سی کا ٹیکنیکل سٹاف، وکلا اور جو بلڈر ہیں ان کے وکلا بھی کمرہ عدالت میں موجود تھے۔ اب بلڈر کا یہ اعتراض تھا کہ جو ایس پی سی جس طریقے سے اس عمارت کو گرا رہی ہے غیر قانونی حصہ، اس سے اس بات کا خدشہ موجود ہے کہ پوری کی پوری بلڈنگ نیچے آ سکتی ہے، اور بنیادی طور پہ بلڈر کا مقصد یہی تھا کہ کسی طریقے سے اس کنسٹرکشن کو روکا جائے، تاکہ جو کنسٹرکشن گرائی جا رہی ہے اس کے عمل کو روکا جائے اور لنگر آن کیا جائے معاملے کو۔ لیکن عدالت نے جب یہ پوچھا ٹیکنیکل سٹاف سے ان سے کہ بتائیں کہ واقعی یہ غیر محفوظ طریقہ ہے، تو عدالت کو یہ بتایا گیا کہ مکمل طور پر محفوظ طریقہ ہے، جس کے تحت جو غیر قانونی حصہ ہے 6 فٹ 7 فٹ دونوں طرف سے اس کو گرایا جا رہا ہے، اس کو توڑا جا رہا ہے، اور وہ اس بات کی یقین دہانی کراتے ہیں کہ جب یہ غیر قانونی حصہ گرے گا تو اس کے بعد عمارت اپنی جگہ برقرار رہے گی اور کسی بھی قسم کا نقصان نہیں ہوگا۔ اچھا، اس میں جو پوائنٹ سب سے اہم آیا اور وہ دلچسپ بھی تھا لیکن افسوسناک بھی کہا جا سکتا ہے کہ عدالت نے بلڈر محمد وسیم سے یہ پوچھا کہ بتائیں آپ کا جو فلیٹ ہے ایک، وہ کتنی اس کی مالیت ہے، جس پر محمد وسیم بلڈر نے یہ بتایا کہ جی 20 لاکھ روپے ہے، جس پر کمرہ عدالت میں بیٹھے ہوئے ہر شخص جو ہے وہ حیران بھی ہوا۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے ان کا حلیہ جب دیکھا تو ان کی لمبی ماشاءاللہ سے داڑھی ہے اور شرین نظر آتے ہیں، تو انہیں مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ نے داڑھی رکھی ہوئی ہے اور آپ اس طرح کی بات کر رہے ہیں، صدر کے علاقے میں 20 لاکھ روپے کا فلیٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو سپر ہائی وے کے اوپر ایک، آپ اگر ویران جگہ پر بھی جائیں تو 20 لاکھ کا وہاں پلاٹ نہیں ملتا ویران جنگل کے اندر، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ صدر کے علاقے میں 20 لاکھ روپے کا ایک فلیٹ ہے۔ ڈیفینیٹلی اس کی قیمت 1 کروڑ یا 1.25 کروڑ ہوگی۔ اچھا، اب اس میں لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید عدالت کوئی سخت قسم کا آرڈر دے رہی ہے۔ عدالت نے بارہا یہ کہا ہے کہ جن لوگوں نے یہ فلیٹ خریدا ہے وہ نہیں چاہتے کہ ان کو بھی گھر کیا جائے۔ آج بھی سندھ ہائی کورٹ نے یہی کہا کہ ہم نہیں چاہتے کہ جنہوں نے اپنی پوری زندگی کی جمع پونجی یہ فلیٹ خریدنے میں لگائی ہے ہم ان کو بے گھر کر دیں۔ ہماری کوشش یہ ہے کہ جو انلیگل حصہ ہے، انلیگل پورشن ہے، اس کو گرا دیا جائے، اور اس کے بعد بلڈر کو یہ ہدایت کی ہے سختی کے ساتھ آپ اس بلڈنگ کو قابل استعمال بنائیں گے، اور اس کے لیے 6 ہفتے کی مہلت دی گئی ہے۔ 1 ماہ کے اندر اس پورے کی پوری جو ایکسرسائز ہے ایس بی سی کی، ان کو یہ پابند کیا گیا ہے کہ وہ 1 ماہ کے اندر یہ ایکسرسائز مکمل کریں گے، اور ساتھ میں یہ بھی انشور کریں گے کہ جو پوری عمارت ہے اس کا اسٹرکچر ہے وہ ڈیمیج نہیں ہوگا، تاکہ جن لوگوں نے کروڑوں روپے کے فلیٹ یا گھر خرید لیے ہیں مکہ ٹیرس کے اندر، وہ واپس سے 1 ماہ کے بعد یا 6 ہفتے کے بعد وہ واپس وہاں پر آ کر رہائش اختیار کر سکیں۔ عدالت نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ جو سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی ہے، ان کے جو افسران ہیں ڈیفینیٹلی وہ گرفت میں آنے چاہیے، ان کے خلاف مقدمات بننے چاہیے، کیونکہ شہروں کے اندر ہی شہریوں کو مہاجر بنا دیا گیا، مطلب مینس کہ سڑکوں پر ان کو لے کر آ گیا ہے، بے گھر کر دیے گئے ہیں کروڑوں روپے کی ملکیت ہونے کے باوجود۔ تو اب 1 ماہ کے لیے اس کیس کی سماعت کو ملتوی کیا گیا ہے اور ایس پی سے یہ رپورٹ طلب کی گئی ہے۔ اچھا، الاٹیز کے حوالے سے کوئی فیصلہ کیا گیا کہ جو رہائشی ہیں؟ جی، الاٹیز کے بارے میں تو یہ آرڈر پہلے ہی کیا جا چکا ہے کہ جو الاٹیز وہاں پر موجود ہیں ان کو ڈسٹرب کورٹ نہیں کرے گی، بلکہ اگر ان کو جو بلڈر ہے اس نے متبادل جگہ پر رہائش اختیار دی ہے کرائے پر، تو وہ تمام کے تمام اخراجات جو ہے وہ ویسے ہی بلڈر نے ادا کرنے ہیں۔ آج اس سلسلے میں کوئی نئی ڈیولپمنٹس موجود نہیں ہے۔